आया जाए, कोई भी सर्वे किया जाए तो लोग सिर्फ इमरान खान का नाम लेते हैं। खंबा भी निशान होगा तो हम लोग खंबे को वोट देने के लिए भी तैयार होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ आपका होस्ट उमर इफ्तिखार आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे और जिस रात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान छीना गया, उस रात अडियाला जेल में इमरान खान के साथ किन लोगों ने मुलाकात की और वहां पर क्या हुआ वो भी आप लोगों के साथ बताएंगे। इसके साथ साथ मंसूर अली खान ने एक बाइख्तियार इदारे से मुलाकात की है और उनका पैगाम आवाम के सामने अपने विलाग में रखा है, उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। इमरान खान के साथ लीगल टीम ने भी मुलाकात की है और उस मुलाकात का हाल अहवाल भी आप लोगों के सामने रखेंगे और लीगल टीम के दरमियान बढ़ते हुए इख्तिलाफात पर भी बात करेंगे। चूंकि मैं लाज न्यूज़ के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की बीट जो है वो कवर करता हूं और हर रोज़ मेरी मुलाकात लीगल टीम के साथ होती है, ख्वाह वो नईम पंजोता हो, ख्वाह वो इंतज़ार पंजोता हो, ख्वाह वो बैरिस्टर गौर साहब हों, शेब शाहीन साहब हों या दीगर वकला हो या टीम मेंबर्स हों। सबसे पहले अगर मैं पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से बात करूं, मुख्तलिफ पार्टियों के हवाले से बात करूं तो मुस्लिम लीग नून के हवाले से अगर देखा जाए तो बीबी मरियम नवाज शरीफ ने बड़ा अच्छा जलसा किया और उनको लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो भी अच्छी खासी दे दी गई, गवर्नमेंट की तरफ से उनको सिक्योरिटी भी दी गई। लेकिन जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम से पूछे जाते हैं कि आप लोग जलसा क्यों नहीं करते, ले तो जवाब ये देते हैं कि अगर हम बाहर निकलेंगे तो ये लोग उठा देते हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो हमें नहीं मिलती। बात करेंगे कि जिस रात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीना गया, ज़रा ये कहते हैं कि बल्ले के इंतखाबी निशान के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो आधा घंटा और घंटा लेट हुआ और फिर इसी तरह आधे घंटे का वक्त दिया गया। ज़रा का ये कहना था कि इमरान खान को मनाने की कोशिश की गई थी और कुछ लोग अडियाला जेल इमरान खान से मुलाकात करने गए थे, लेकिन इमरान खान ने उनको बिल्कुल लिफ्ट नहीं कराई और अपने साइकिल चलाने पर वो मशगूल रहे। इसके साथ साथ मंसूर अली खान की अगर बात की जाए, मंसूर अली खान ने बाइख्तियार इदारे से मुलाकात का कहा है कि मैंने बाइख्तियार इदारे से मुलाकात की है और बाइख्तियार इदारे ने मुझे ये कहा है कि हम लोग जमहूरियत पसंद है और कोशिश ये करेंगे कि पाकिस्तान में जमहूरियत रहे। मंसूर अली खान ने सवाल पूछा कि इमरान खान का आप लोग क्या मुस्तकबिल देखते हैं पाकिस्तान की सियासत में, तो उन्होंने ये जवाब दिया कि इमरान खान पाकिस्तान के मुस्तकबिल में और सियासी मुस्तकबिल में दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आते। इसके साथ साथ मंसूर अली खान ने यह पूछा कि नवाज शरीफ एकदम पाक कैसे हो गए, वो लाडले कैसे बन गए, तो इस जवाब में बाइख्तियार अदारे का ये कहना था कि पाकिस्तान के इस इदारे से कुछ गलतियां जो हैं वो हुई हैं और अब हम वो गलतियां जो हैं उनका अजाला करेंगे। तो यहाँ पर मेरे चंद सवालात जो हैं वो बनते हैं इस बाइख्तियार इदारे से भी और मंसूर अली खान से भी। मंसूर अली खान से मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि आया आप सिर्फ पैगाम लेने गए थे, देने गए थे, या आवाम को सिर्फ ये पैगाम देने गए हैं कि जो पैगाम मैं लेकर आया हूँ ये अपने जहन नशीन कर ले, 25 करोड़ आवाम ये याद रख लें कि जो पहले लोग थे उन्होंने गलती की थी, इमरान खान जो है वो गलती से आया था, लेकिन अब वो गलती का अजाला करना चाहते हैं, यानी कि अब वो नवाज शरीफ को लाना चाहते हैं। अगर मैं ज़मीनी हक़ाइक़ की बात करूं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पूरे पाकिस्तान में मशहूर है और जहां भी जाया जाए, कोई भी सर्वे किया जाए तो लोग सिर्फ इमरान खान का नाम लेते हैं और लोग पहले बल्ले का नाम लेते थे, लेकिन लोग अब ये कह रहे हैं अगर आप खंबा भी निशान होगा तो हम लोग खंबे को वोट देने के लिए भी तैयार होंगे। मैंने शेब शाहीन साहब से पूछा कि बाइख्तियार इदारा तो ये कहता है कि इमरान खान का कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं है, लेकिन इस पर शेब शाहीन साहब का कहना है कि बाइख्तियार इदारे की दूरबीनें जो हैं वो ख़राब हो चुकी हैं। शायद बाइख्तियार इदारे को नज़र नहीं आ रहा कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी क्या है। और इसके साथ साथ मैं अगर सुप्रीम कोर्ट के वकला के हवाले से बात करूं तो सुप्रीम कोर्ट के वकला ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम को जब कोई फैसला पसंद नहीं आता तो वो लोग सोशल मीडिया पर मुहिम करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, इन लोगों को प्रॉपर तैयारी करनी चाहिए। आज मेरी इंतज़ार पंजोता के साथ, आज मेरी शेब शाहीन के साथ मुलाकात हुई। मैंने उनसे पूछा कि आप लोग
تیاری کر کے کیوں نہیں جاتے؟ قاضی فائز عیسیٰ جب آپ کو بلاتے ہیں تو آپ لوگ وہاں پر تیار نہیں ہوتے، تو اس پر شعیب شاہین صاحب نے کہا کہ ہم مزید کیسے تیار ہوں، ہم جواب دیتے ہیں اور جب ہم بولتے ہیں تو ہمیں وہ لوگ بولنے نہیں دیتے۔ اب میں اگر بات کروں شیر افضل مروت اور لیڈرشپ کی جن میں اختلافات ہیں، شیر افضل مروت صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف سندھ میں جلسے کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، نوجوانوں کو باہر لانے کی کوششیں کر رہے ہیں اور پاکستان کی تحریک انصاف کی جو لوگ ہیں ان میں جذبے اجاگر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن لیگل ٹیم کی طرف سے خاص کر اگر میں بات کروں حامد خان کے حوالے سے تو انہوں نے اس کو ڈس آن کیا ہے اور کہا کہ شیر افضل مروت کے حوالے سے کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس میں شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ بڑے دل برداشتہ ہوئے اور یہ کہا کہ یہ لوگ نہ خود کچھ کر سکتے ہیں اور نہ مجھے کرنے دیتے ہیں، آج کے بعد میں یہ سیاسی کمپین جو ہے وہی چھوڑ رہا ہوں اور میں واپس آ رہا ہوں۔ تو آج میں اس بااختیار ادارے سے کچھ سوالات کروں گا کہ بااختیار ادارہ جو ہے وہ جمہوریت پسند ہے۔ بااختیار ادارہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم سے ماضی میں غلطیاں ہوئی، عمران خان ہماری غلطی تھی اور اب ہم ان غلطیوں کا ازالہ کرنا چاہتے ہیں۔ بااختیار ادارہ شاید یہ نہیں جانتا کہ پاکستان میں 25 کروڑ عوام ہے اور آپ کون ہیں اور آپ لوگوں کے کیا حق ہے کہ آپ لوگ کسی بھی شخص کو لے آئیں یا کسی بھی شخص کو پاک صاف کر دیں۔ کیا آپ لوگ پاکستان کی 25 کروڑ عوام سے ان کا حق رائے دہی جو ہے وہ چھیننا چاہتے ہیں، ان سے ووٹ کا حق جو ہے وہ چھیننا چاہتے ہیں؟ اگر میں پاکستان تحریک انصاف کے بلے کے نشان کے حوالے سے بات کروں تو میں نے صحافیوں سے بھی بات کی اور کہا کہ آپ رویے کے حوالے سے اگر تھوڑا بتا دیں کہ قاضی صاحب کا رویہ کیسا تھا پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کے حوالے سے، وکلاء کے حوالے سے۔ تو انہوں نے ہمیں ایک ہی بات کی کہ اگر آپ دنیا کا قابل ترین کوئی بھی ایک وکیل لے آئیں اور اگر وہ یہ کہے کہ میرا جو تعلق ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے ہے تو قاضی صاحب کی عدالت میں وہ فیل ہو جائے گا، قاضی صاحب ان کو بولنے نہیں دیں گے۔ اور تاثر جو ہے وہ یہ جایا جاتا ہے کہ قاضی صاحب کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں کوئی ریفرنس کی وجہ سے کوئی مسئلہ آیا تھا، کوئی گڑبڑ کیا تھا، جس کا بدلہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے لیا تھا۔ اگر میں نشانات کے حوالے سے بات کروں جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو دیے گئے ہیں تو اس پہ لطیف کھوسا صاحب نے کہا کہ یہ کون سے نشانات جو ہیں وہ دیے گئے ہیں، یہ توہین کی گئی ہے۔ بابر اعوان صاحب نے بھی ایسا کہا کہ آپ کوئی اچھے نشانات جو ہے وہ دیتے، آپ مزار قائد کے حوالے سے دیتے، آپ علامہ اقبال کا جو مقبرہ ہے وہ نشان دے دیتے، کوئی اور ایسی چیز دے دیتے، لیکن بینگن، کھیرے اور مولی وغیرہ آپ لوگوں نے نشانات دیے تو یہ ٹھیک نہیں تھا۔ تو یہ آج کی سیاسی صورتحال پاکستان کے حوالے سے تھی۔ اور کیسز کے حوالے سے بتاؤں، لیگل لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بتاؤں تو پاکستان تحریک انصاف نے لیول پلینگ فیلڈ کی درخواست جو ہے وہ بھی واپس لے لی تھی اور یہ کہہ دیا تھا کہ ابھی ہمیں اس عمارت سے مزید انصاف کی توقع نہیں ہے اور ہم لوگ 25 کروڑ کی عوام میں جائیں گے اور 8 فروری کا وہ لوگ انتظار کر رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں 8 فروری کے دن کیا ہوتا ہے، کیا وہ جمہوریت پسند ادارے اپنے من پسند شخصیت کو لے کر آتے ہیں یا 25 کروڑ عوام تحریک انصاف یا عمران خان یا کسی دوسرے شخص کو چنتی ہے۔ تھینک یو، السلام۔